आपने की है, तीसरा मुतालबा जो सवाल यहाँ से आप आपस में डिसाइड कर लें सवाल किसने करना है, हम सारों को पता है। क्यों आगे नहीं बढ़ पा रहे? आपने स्पीकर से राब्ता भी कर लिया अभी तक, आपको क्या लगता है कि स्पीकर से राब्ते के बावजूद मामला कहां पर रुका है? हुकूमत क्यों रिलक्टेंट है आपको इजाजत देने? ये सवाल, ये बड़ा अच्छा सवाल है, ये जरूर उनसे हुकूमत की साइड से पूछेगा। देखें, हमने तो बड़ा क्लियर कहा है, हमारा मौक़िफ़, मैं एक सेकंड जी, हमारा बड़ा क्लियर मौक़िफ़ है पाकिस्तान तहरीक इंसाफ और हमारी जो एलाइज हैं कि हमें वज़ीर आज़म इमरान खान साहब के पास अनफेटर्ड अनहिंडर्ड एक्सेस चाहिए। अभी तक वो या पूरा नहीं कर सकते हैं तो फिर ये सवालिया निशान हुकूमत पे है और उनके इरादों पे है। दो मुतालबे तो आपके सुने जा रहे हैं, तीसरा जो 8 फरवरी की डकैती हुई है उसके ऊपर उस तरीके से बात नहीं हो रही। दूसरा ये बता दें, कहीं ये तो ऐसा तो नहीं है क्या इस डर के मारे कि कहीं आरटीएस की बात की इसके बदले में ना की जाए, ये मसला तो नहीं है। दूसरा, इस आज़ादी को आप कैसे समझते हैं जहाँ पे 1 माह पहले यहाँ पे छापे पड़ रहे थे, आज सूरत इंटायर डिफरेंट है। आपने कहा कोई डील नहीं हो रही, डील भी नहीं हो रही, ये डील भी नहीं है और डील भी नहीं है, क्या कहते हैं? बड़ा अच्छा सवाल है, मैं इसलिए मुस्कुराया आपके सवाल पे। आपने बात की कि 8 फरवरी पे जो डकैती हुई है हमारे खिलाफ, बिल्कुल हुई है। तो जो धोबी पटकार इनका निकला था, अवाम ने निकाला था, वो वज़ीर आज़म इमरान खान साहब ने खुद ये 2 मुतालबात सामने रखे हैं, बाकी सारी चीज़ें उसके बाद आएंगी। सवाल ये है कि एक सवाल शिबली फराज साहब से है, शिराज में नाम न्यूज़ से हूँ। बानी चेयरमैन की जब से वो कैद में गए हैं या उनकी रिहाई के जितने भी एहतजाजी मुजाहिदे हुए उसमें हमने आपको नहीं देखा। सवाल ये है कि क्या आप एहतजाजी पॉलिटिक्स के खिलाफ हैं या बानी चेयरमैन की रिहाई आप नहीं चाहते? बिल्कुल थे। तो सवाल मेरा उमर यूसुफ साहब से है कि उमर नहीं, आप मेरा सुन ले, फिर जो है तो आप 2 सवाल। देखिए, पहली बात तो ये है कि पहली अच्छा यार अच्छा 1-2 क्वेश्चन और ले लेते हैं आपस में। देखिए, जहाँ तक पार्टी में हर एक शख्स का अपना एक रोल होता है। कुछ लोग होते हैं जो कि एहतजाज में शामिल होते हैं, कुछ लोग वो होते हैं जो कि मुख्तलिफ़ किस्म की अपनी रिस्पॉन्सिबिलिटीज़ को पूरा करते हैं। मेरी लीडरशिप, कायद इमरान खान वो मुतमईन है कि जो भी मेरा रोल है, हालांकि यहाँ पे ज़ाती सवाल नहीं होना चाहिए, ये हम एक बड़ी अहम बातें कर रहे हैं और हम जो है तो इसमें ये हमारी पार्टी का इंटरनल चीज़ें हो सकती हैं। तो हम ये समझते हैं कि जो भी हो रहा है, ये एहतजाज पाकिस्तान तहरीक इंसाफ अदालती जंग में यकीन रखती है जो कि हम लड़ रहे हैं। हम एहतजाजी सियासत हमारी वो अपनी जगह कायम है और अभी जो है तो ये मज़ाकरात का जो अमल है, तो ये 3 प्रॉन्ग हमारी वो है स्ट्रेटजी है जिसके वे हर एक अपना रोल अदा सर ये बताइएगा सर, 5 रोज गुजर चुके हैं, आपको ये बेख्तियार हुकूमत पहली कमिटमेंट आपकी इमरान खान से जो मुलाकात है वही पूरी नहीं कर सकी, तो आप क्या समझते हैं कि आगे जो मुज़ाकरात होने हैं उनमें कोई कामयाबी होगी? ये तो इतनी बेख्तियार है, 5 रोज से आपकी इमरान खान से हडियाला जेल में मुलाकात ही नहीं करवा सके, नंबर 1। नंबर 2, आप इलेक्शंस की बात कर रहे हैं, 20 दिन रहते हैं सिकंदर सुल्तान राजा की रिटायरमेंट पे, तो क्या आप दोनों अपोजिशन लीडर्स बैठे हुए हैं, क्या आपने कोई इस हवाले से कोई हुकूमत के साथ बातचीत की है? बड़ा अच्छा सवाल है आपका। सबसे पहली चीज़ जो सवाल का आपने जवाब दिया मुज़ाकरात के हवाले से और हमारी मीटिंग वज़ीर आज़म इमरान खान साहब से अरेंज करने का, ज़रूर आप हुकूमत से ये सवाल ज़रूर पूछेगा। नंबर 1, राजा के हवाले से नहीं, हमारी ना शिबली फराज साहब की और ना मेरी बैसियत लीडर ऑफ द अपोजिशन, उनका सेनेट का और मेरा नेशनल असेंबली में किसी से कोई राब्ता नहीं हुआ। बेहतर होगा कि वो खुद ही चलता जाए। वो एक कर दे कि उनकी तरफ से आया नहीं है। मुझे ये बताइएगा, आपने बीच में एक प्रेस कॉन्फ्रेंस के दौरान कहा था कि हम चाहते हैं कि फ्री एंड फेयर इलेक्शन हो तभी माहौल बेहतर हो, क्या आप नए इलेक्शन का मुतालिबा कर रहे हैं? और दूसरा, तहरीरी मुतालिबात पेश करने में हरज क्या है, जरा तफसील से बताइएगा। बड़ा अच्छा सवाल है जी आपका। सबसे पहली चीज़ टिक्का खान साहब ये है कि जनाब कि फ्री एंड फेयर इलेक्शन, देखें मुल्क में जिस वक्त अफरा तफरी होती है, जिस वक्त ये सारे मसाइल होते हैं, तो इस माहौल में सिर्फ एक मजबूत और वो लीडरशिप मुल्क को इस झंझट से निकाल सकती है जिसके ऊपर अवाम का एतमाद होता है। तो जिस वक्त ये मुज़ाकरात हम लोग देखेंगे कि हुकूमत की संजीदगी कितनी है, वो सामने आएगी, उसके बाद हम लोग आगे जाएंगे। एक सेकंड और दूसरा आ जाए।
اور دوسرا سوال آپ کا کیا تھا؟ تحریری مطالبات کا ہم نے واضح طور پہ کہا ہے کہ ہمارا ایکسیس وزیر اعظم عمران خان صاحب تک ہوگا، ان کے ساتھ بہت ساری چیزیں ڈسکس کرنی ہیں، اس کے بعد ہوگا. جی لاسٹ کوشچن کر لیں. ایک منٹ. دیکھیں اضافہ کرنا چاہوں گا. دیکھیں 8 فروری کو عوام نے دو ٹوک اپنا فیصلہ دے دیا تھا. اس فیصلے کو جھٹلایا گیا. ہمارے مقدمات عدالتوں میں ہیں. ایک قانون تھا 8 فروری 2024 کو کہ یہ مقدمات حاضر سروس ہائی کورٹ کے جج سنیں گے. اس حکومت نے، اس پارلیمان نے جو فارم 47 کی بنیاد پہ آئی، آتے ہی قانون کو تبدیل کر دیا اور یہ کہا کہ الیکشن کمیشن اپنی مرضی سے ریٹائرڈ جج لگائے گا جو مقدمات سنیں گے. یہ وہ پہلی بدنیتی تھی جس سے پوری بات واضح ہو گئی کہ یہ نہیں چاہتے کہ اس ملک میں جمہوریت. اب ہمارے مقدمے عدالت کے ہوئے ہیں، ہمیں طریقہ نظر نہیں آ رہا کہ ان کو سے بڑھائیں، کیونکہ انہوں نے مقدمے ان لوگوں کو دے دیے کہ اپنے چنے ہوئے لوگ ہیں. اس لیے عمر صاحب یہ کہہ رہے ہیں ہم نے آگے بڑھنا ہے اور جلد یہ بڑھنا تو ہمیں ایک شفاف الیکشن کرانا ہوگا، ورنہ ہم بالکل سمجھتے ہیں کہ 8 فروری کا مینڈیٹ ہمارا ہے. سر ایک کوشچن سوال یہاں سے لے لیجیے گا کہ آپ لوگ مذاکرات کی بات کر رہے ہیں. آپ نے کہا کہ بہت عرصے بعد پاکستان تحریک انصاف مذاکرات کے لیے تیار ہو گئی ہے، تو حکومت کی جانب سے صاف الفاظ میں یہ کہا گیا ہے کہ جو آپ کے مطالبات ہیں وہ آپ تحریری طور پر ان کو جمع کرائیں. تو کیوں یہ لچک نہیں دکھائی جا رہی ہے؟ کیوں عرض کر دیا نا، کوئی مسئلہ ہی نہیں. 2 جملے ہیں. دیکھیں کون سے، دیکھیں ہم نے ان سے یہ کہا تھا پچھلی مذاکراتی جو میٹنگ ہماری ہوئی ہے کہ اگر آپ کے کوئی مطالبات ہیں تو وہ دے دیں تاکہ دونوں کے مطالبات جو ہیں ان کا تبادلہ ہو جائے. وہاں سے یہ کہا گیا کہ ہمارے کوئی مطالبات نہیں ہیں، ہمارے کوئی مطالبات نہیں ہے. تو ہم نے کہا ہم بالکل دے دیں گے، ہمیں کوئی تحریر میں دینے میں آر نہیں ہے. ہماری صرف میٹنگ ہو جائے تاکہ ہم عمران خان صاحب سے ملنے کے بعد اپنے جو مطالبات ہیں ان کو تحریر میں لائیں. لاسٹ کوشچن ہے. ہاں جی بچے حیدر شیراز جی ایک منٹ لاسٹ کوشچن ہے. سر اچھے سوال تو ہو گئے سارے ڈھیر سارے. یہ پی ٹی آئی کی سینئر قیادت کی جانب سے مسلسل کہا جاتا رہا کہ بیک ڈور کوئی رابطے نہیں ہے اور اس طرح سے جو بھی مذاکرات ہو رہے ہیں پارلیمنٹ کے فورم پہ یہ مذاکراتی کمیٹی کر رہی ہے. ابھی تھوڑی دیر پہلے علیمہ خان صاحبہ نے کہا کہ علی امین کرناپور ہاؤس اریسٹ جو کہ بنی گالہ میں اس کے آپ پر لے کر آئے. تو ہم یہ سمجھیں کہ شاید پی ٹی آئی کی قیادت یا علیمہ خان درست کیا کہہ رہی ہیں یا پی ٹی آئی کی قیادت وہ مکمل معلومات نہیں ہے؟ کیا یہ سمجھ نہیں؟ دیکھیں ایسا نہیں ہے. کل یہ عمران خان صاحب سے جیل میں بھی سوال ہوا تھا، انہوں نے یہی کہا کہ یہ بات اڑائی جاتی ہے، کہیں نہ کہیں سے آتی ہے، یہ کوئی باضابطہ بات نہیں ہے، یہ سیکنڈ ہینڈ قسم کی بات ہے. نہ بشرا بی بی کے نہ عمران خان صاحب کے کسی سے کوئی مذاکرات ہو رہے ہیں، کوئی بات چیت نہیں ہو رہی. انہوں نے کہا جو بات ہوگی وہ مذاکراتی کمیٹی کرے، ٹیم کرے، تاکہ پوری قوم کے سامنے ہو کہ ہم کہاں کھڑے ہیں. آخری کوشچن ہے جی، 26 نومبر کے حوالے سے آپ نے کہا کہ شب خون مارا گیا، تو یہ بتائیے گا کہ ابھی تک پی ٹی آئی نے کن کن تھانوں میں ایف آئی آر درج کروائی ہے اور کتنے لوگ آپ کے جو ہے شہید ہوئے ہیں؟ اور دیکھیں ایف آئی آر درج کرانے کی ہر متعلقہ تھانے میں کوشش کی گئی. ہمارے پاس بالکل ریکارڈ موجود ہے، تھانوں نے ایف آئی آر درج کرنے سے انکار کر دیا. ہم اس کے بعد قانون میں یہ طریقہ ہے کہ اگر ایف آئی آر درج نہ ہو تو آپ عدالت جا سکتے ہیں یہ کہنے کے لیے کہ ایف آئی آر درج کی جائے. ہم عدالت گئے، میں نام نہیں لینا چاہتا اس شہید کے خاندان کا جو گئے، عدالت وہ گئے، ان کے خاندان کو ہم لے گئے خیبر پختونخوا، کیونکہ ہمیں ڈر تھا کہ ان کے اوپر دباؤ آئے گا. جو بہنیں صرف یہاں رہ گئی تھی شادی شدہ، ان کے گھر لوگ پہنچ گئے اور ان پہ جبر کیا گیا کہ یہ مقدمہ واپس لو، اس سے لا تعلقی کا اظہار کرو. یہ ہے وہ صورتحال. یہاں پہ یہ میں واضح کرتا چلوں جو بیرسٹر سلمان اکرم راجہ صاحب نے بات کی، آپ کی وفاقی حکومت کی مداخلت کتنی ہے؟ آئی جی ایک صوبے کا اور چیف سیکرٹری وہ مرکز کے نیچے آتے ہیں. میرے 4 سٹاف ممبران اور میری 2 گاڑیاں چرائی گئیں اور سٹاف ممبران کو اٹھایا گیا ہری پور سے، جو کہ خیبر پختونخوا میں آتا ہے. اس کی باقاعدہ اپلیکیشن اور ایف آئی آر کی درخواست میں نے ہری پور میں جمع کرائی اور اسلام آباد کے آئی جی اور ڈی آئی جی آپریشنز اور ان کے خلاف. المیہ یہ ہے کہ یہاں کے جو مرکزی حکومت ہے انہوں نے پریشر ڈالا ہوا ہے اور انٹیلیجنس ایجنسیز نے آئی جی کے پی پہ کہ وہ ایف آئی آر نہ درج ہو. تو ابھی میں عدالت کے ذریعے جا رہا ہوں. یہ حالات ہیں. نہیں، یہ آپ کا مرکزی حکومت